उस सुहेल अफरीदी का जहाँ तक दौरा है बहुत बेहतरीन कामयाब रहा, पूरी दुनिया निकल आई है, यही होता है। और जितने लोग निकल आए थे बेहतरीन पजीराई मिली अल्हम्दुलिल्लाह। और हमने तो पहले शुक्रिया भी अदा किया था सिंध हुकूमत का, लेकिन आखिरी दिन उनका जो रवैया रहा वो थोड़ा सा मुनासिब नहीं था। अच्छा बताइए, खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त ऑपरेशन जारी है, उस हवाले से बताइएगा इजलास में क्या बात हुई? टेररिज्म की हमने हमेशा से मजम्मत की है और हमेशा से मजम्मत करेंगे। टेररिज्म की हमारी पॉलिसी बहुत वाज़ेह है। सर इजलास में क्या क्या डिस्कस हुआ सर? सर एक तो अपोजिशन लीडर का कि उसके ऊपर हम आज फिर अपना पुरजोर मुतालबा करेंगे, हमारा जमहूरी और आइनी हक है। दूसरा हमने खराज तहसीन पेश किया सीएम सिंध को, कराची की पूरी तंजीम को, हलीम आदिल साहब और उनके साथियों को। और इस तरह लाहौर तहरीक तोहफ़े आने पाकिस्तान का विज़िट हुआ मोइन रशीद साहब को, उनकी पूरी टीम को, जो दोनों साहिबान के कराची और लाहौर के दौरे उन्होंने कामयाब करवाए। तीसरा हमारा नया साल शुरू हुआ, हम खराज तहसीन पेश करते हैं उन अरकान कौमी असम्बली को जिन्होंने पार्टी की खातिर नाहक सजाएँ खाईं और वो आज भी जेलों में कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। इसी तरह हमने आज फिर मुतालबा किया कि इमरान खान साहब को और बेगुनाह असीरान को रिहा किया जाए। और इसी तरह हमने एक बात की कि हम आगे बढ़ेंगे, एक मुल्क में ज़रूरत है एक नए मिसाक जमहूरियत के लिए, मिसाक जमहूरियत के लिए हम बात करने के लिए, बैठने के लिए तैयार हैं हर फोरम पर। थैंक यू। ये तो नहीं जा रहे आप? नहीं, मैं तो पार्लियामेंट पार्टी में नहीं जाता। अच्छा, दूसरा ये कि अपोजिशन इत्तेहाद के दौरे लाहौर और सोहेल के कराची के दौरे को कैसे देखते हैं? कुछ कामयाब नज़र आ रहा है? कोई कामयाब गुजारा है, कुछ न करने से कुछ करना तो बेहतर है। अंगड़ाई ली है, इतना ही काफ़ी है। फिल वक्त तो 1.5 साल से नौसत बरी सकूत चाया हुआ था, कुछ भी नहीं हो रहा था ना। सिर्फ केपी में आज क्वाड में जलसा है, आज सरसदा में जलसा है। केपी बंद कर देंगे, ज़्यादा जोर चलता ही केपी पे है। लिहाजा इनकी ये कोशिश तो 27 के काबिल है। थोड़ी हलचल हुई, थोड़ा झंडा नज़र आया। आपने वर्कर को मोबिलाइज किया था, उसके बाद सुहेल ने मोबिलाइज किया, जो आपके साथ हुआ क्या सुहेल के साथ भी हुई होगा? नहीं, मैं ये नहीं कहता हूँ, ये तो दारोमदार है ना कि कौन किस तरह आदत रखता है। सुहेल अफरीदी साहब जो हैं सुलझे हुए हैं, हम ज़रा रफ एंड टफ हैं, तो लिहाजा हम नाक पे मक्खी नहीं बैठने देते हैं। और बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कामयाबी का जो वाहिद पैमाना है वो तलबे चाटने पर है। अगर कोई तलबे चाट सकता है तो वो सब कुछ हो सकता है। 9 मई के जो पंजाब फॉरेंसिक रिपोर्ट है उसमें सोहेल अफरीदी का भी नाम आया है और वो ये खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि वो नाअहल हो जाएंगे। अगर वो ना, आप समझते हैं कि उनको इस्तीफ़ा देना चाहिए या वो पीटीआई को एक नया सीएम जो है वो तैयार करना चाहिए? वज़ीर आला को इस्तीफ़ा देना चाहिए। जो कुछ न होती हुई भी ओहदों पे बराजमान है, सवाल तो उनसे बनता है ना। दूसरी बात ये है कि ये पंजाब फॉरेंसिक लैब के पास साइबर क्राइम की फॉरेंसिक रिपोर्ट बनाने का इख्तियार ही नहीं है। पाकिस्तान में वाहिद लेबॉर्ट्री जो है वो FIA की NR3C की लेबॉर्ट्री है। दूसरी बात ये है कि रिपोर्ट देख के पता चलेगा कि ये फॉरेंसिक में जो तस्वीर आई है ये किस मकाम की आई है और किस वक्त की आई है, और आया जियो फेंसिंग इसको सपोर्ट कर रही है। ये सारी चीज़ें जब मिसल पे आएंगी और चालान कैसा बनेगी तो तब कोई राय दी जा सकती है। खैबर पख्तूनख्वा की जो सूरत हाल है वो अबतर है, वहाँ पर वो तरक्याती काम उस तरह से नहीं हो रहे। दूसरी जानिब सीएम जो है दूसरे सूबों के दौरे कर रहे हैं, तो उनको क्या दिखा रहे हैं कि हमने देखिए, ये बात दुरुस्त है, खैबर पख्तूनख्वा जो है दिन ब दिन अबतरी की तरफ गामजन है। गवर्नेंस जो है वो कोई तरजीह ही नहीं है। लोगों के मसाइल हल करना, हमारी सड़कें टूट का शिकार है। मेरे हल्के में तमाम सड़कें टूटी हुई है और अली अमीन खान का अल्लाह भला करे 2 सड़कें उन्होंने मुरम्मत करके दी, रिपेयर उनका हो गया। बाकी जो सड़कें बनानी थी वज़ीर आला साहब ने आते ही सबसे पहले मेरे फंड बंद किए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इजलास तो अभी जारी है, बस मुख्तलिफ तजावीज़ आ रही है इजलास के हवाले से, खान साहब की रिहाई के हवाले से, लेकिन स्पेशली हमारे जो फाटा का अभी करंट इशू है, तो मेरे हल्के से खैबर से अभी नकल मकानी शुरू है। वहाँ पे जबरी ऑपरेशन शुरू किया गया है और वहाँ पे फिर सबसे जुल्म व जबर की बात यह है कि वो जबरी ऑपरेशन भी कर रहे हैं। सूबाई हुकूमत ने कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया,
لیکن راستے میں کرفیو لگا کے وہ جو خواتین، وہ بچے، وہ بزرگ لوگ وہاں پہ سردی میں بیٹھے ہیں، تو ایک طرف ہم تو یہ نہیں سمجھ رہے کہ وہ ملیٹنسی ختم کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں تکلیف، عوام کو تکلیف دینا چاہتے ہیں۔ ایک اس کا جو ڈیمانڈ تھا کہ نقل مکانی ہوتا کہ ہم ملیٹنٹ کی سرکوبی کر سکے، لہٰذا اگر لوگ نکل آئے، ان کی جبری آپریشن کا حصہ بنے، تو پھر ان پہ کرفیو لگانا، راستے میں روکنا، ان کو تکالیف دینا، یہ کہاں کا انصاف ہے۔ لہٰذا بالکل پورا تیرا جو باڑہ سب ڈویژن کا حصہ ہے، تحصیل ہے، وہاں پہ سارے نقل مکانی کر رہے ہیں، اور وہ بے گناہ لوگ، وہ مظلوم لوگ ایک بار پہلے بھی 2009 میں نکلے تھے، پھر 2013 میں نکلے تھے، تو یہ چوتھی پانچویں باری ہے، اور ہر روز وہاں پہ آپریشن و گولہ باری ہے، لہٰذا لوگ تنگ آ چکے ہیں۔ صوبائی حکومت کیا کر رہی ہے؟ صوبائی جو وزیر اعلیٰ ہے ان کا بھی یہ آبائی ضلع ہے، تو وہ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے، یہاں پہ تو صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے، یہاں پہ تو ہماری مرکزی حکومت تھی عمران خان کی، اس کو مفلوج کیا گیا۔ یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم عسکری تنظیم تو ہے نہیں، ہم سیاسی لوگ ہیں، اور ہم صرف اور صرف قانون کے دائرے میں ایک بات کر سکتے ہیں کہ ہم نے ابھی تک نوٹیفیکیشن جاری نہیں کی، نہ ہی پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے وہاں پہ ایریا آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ یہ ایریا میں ملیٹنسی ہے۔ ایک دو باتیں ہیں کہ ہم نے کلیئر کروا دی ہے، ہم آپریشن نہیں چاہتے، وہاں پہ ملیٹنسی کا اگر ہے تو وہاں پہ جو یہ پولیس جس طرح پشاور میں کری، وہاں پہ یہ کرے، ملیٹنٹ کو ختم کرے۔ لہٰذا نقل مکانی کی ہم پھر بھی اجازت نہیں دے کہ ہماری مرضی سے نہیں ہو رہی ہے، جبری ہو رہی ہے۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اجلاس تو ابھی جاری ہے، بس مختلف تجاویز آ رہی ہے اجلاس کے حوالے سے، خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے، لیکن اسپیشلی ہمارے جو فاٹا کا ابھی کرنٹ ایشو ہے، تو میرے حلقے سے خیبر سے ابھی نقل مکانی شروع ہے، وہاں پہ جبری آپریشن شروع کیا گیا ہے، اور وہاں پہ پھر سب سے ظلم و جبر کی بات یہ ہے کہ وہ جبری آپریشن بھی کر رہے ہیں، صوبائی حکومت نے کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا، لیکن راستے میں کرفیو لگا کے وہ جو خواتین، وہ بچے، وہ بزرگ لوگ وہاں پہ سردی میں بیٹھے ہیں، تو ایک طرف ہم تو یہ نہیں سمجھ رہے کہ وہ ملیٹنسی ختم کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں تکلیف، عوام کو تکلیف دینا چاہتے ہیں۔ ایک اس کا جو ڈیمانڈ تھا کہ نقل مکانی ہوتا کہ ہم ملیٹنٹ کی سرکوبی کر سکے، لہٰذا اگر لوگ نکل آئے، ان کی جبری آپریشن کا حصہ بنے، تو پھر ان پہ کرفیو لگانا، راستے میں روکنا، ان کو تکالیف دینا، یہ کہاں کا انصاف ہے۔ لہٰذا بالکل پورا تیرا جو باڑہ سب ڈویژن کا حصہ ہے، تحصیل ہے، وہاں پہ سارے نقل مکانی کر رہے ہیں، اور وہ بے گناہ لوگ، وہ مظلوم لوگ ایک بار پہلے بھی 2009 میں نکلے تھے، پھر 2013 میں نکلے تھے، تو یہ چوتھی پانچویں باری ہے، اور ہر روز وہاں پہ آپریشن و گولہ باری ہے، لہٰذا لوگ تنگ آ چکے ہیں۔ صوبائی حکومت کیا کر رہی ہے؟ صوبائی جو وزیر اعلیٰ ہے ان کا بھی یہ آبائی ضلع ہے، تو وہ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے، یہاں پہ تو صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے، یہاں پہ تو ہماری مرکزی حکومت تھی عمران خان کی، اس کو مفلوج کیا گیا۔ یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم عسکری تنظیم تو ہے نہیں، ہم سیاسی لوگ ہیں، اور ہم صرف اور صرف قانون کے دائرے میں ایک بات کر سکتے ہیں کہ ہم نے ابھی تک نوٹیفیکیشن جاری نہیں کی، نہ ہی پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے وہاں پہ ایریا آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ یہ ایریا میں ملیٹنسی ہے۔ ایک دو باتیں ہیں کہ ہم نے کلیئر کروا دی ہے، ہم آپریشن نہیں چاہتے، وہاں پہ ملیٹنسی کا اگر ہے تو وہاں پہ جو یہ پولیس جس طرح پشاور میں کری، وہاں پہ یہ کرے، ملیٹنٹ کو ختم کرے۔ لہٰذا نقل مکانی کی ہم پھر بھی اجازت نہیں دے کہ ہماری مرضی سے نہیں ہو رہی ہے، جبری ہو رہی ہے۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو۔